दो लड़कियां आपस में काफ़ी अच्छी सहेलियां थीं। इनकी दोस्ती के काफ़ी अच्छे किस्से मशहूर थे। जो बड़ी सहेली थी वो काफ़ी अक्लमंद थी और जो छोटी सहेली थी वो बड़ी सहेली से हमेशा कुछ न कुछ सीखती रहती थी और बड़ी सहेली भी इसकी मदद करने में काफ़ी खुशी महसूस करती थी। इनकी दोस्ती चट्टान की तरह मजबूत थी। बड़ी सहेली का बाप इस दुनिया से चल बसा था। इसका कोई भाई था और ना ही कोई बहन। अब इसका आखिरी सहारा इसकी बुढ़िया माँ थी। इसकी माँ काफ़ी बीमार रहती थी। ये माँ की देखभाल में मसरूफ़ रहती थी और इसको माँ की देखभाल करके खुशी महसूस होती थी। इनका एक चाचा था जो दूसरे शहर में रहता था। शहर यहाँ से काफ़ी दूर था जहाँ इनका चाचा रहता था। चाचे का एक बेटा था। इसकी शादी थी तो इन्होंने माँ बेटी को शादी के लिए दावतनामा भेजा। माँ ने बेटी से कहा कि बेटा, मैं तो नहीं जा सकती क्योंकि मैं अब काफ़ी बूढ़ी हो चुकी हूँ और बीमार भी रहती हूँ। तुम अपनी सहेली को साथ लेकर चाचा के यहाँ हो आओ। अगर हम नहीं गए तो वो काफ़ी नाराज़ होंगे। बेटी ने कहा कि अच्छा अम्मी जान, मैं अपनी सहेली से बात करूँगी। अगर इसको घर से इजाज़त मिल गई तो हम इकट्ठे चले जाएंगे, वरना मैं अकेली चली जाऊँगी। अब हम रिश्तेदारों को तो नाराज़ नहीं कर सकते। माँ ने कहा चलो ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। इसने आकर अपनी छोटी सहेली से कहा कि मेरे चाचा के बेटे की शादी है और तुम्हें तो पता है ना ही मेरा भाई है और ना ही कोई बहन, वरना मैं इनको अपने साथ ले चलती। मैंने इनकी शादी पर जाना है। इन्होंने हमें काफ़ी प्यार से बुलाया है। हम इनको इनकार भी नहीं कर सकते। सफ़र काफ़ी लंबा है। मैं अकेली सफ़र नहीं कर सकती। क्या तुम मेरे साथ चलोगी? तो इसकी सहेली ने कहा कि मैं अपनी अम्मी से इजाज़त लेकर तुम्हें कल बताती हूँ। इसने जाकर माँ से कहा तो माँ ने जवाब दिया कि बेटी, तुम दोनों अकेली लड़कियां सफ़र पर जा रही हो। मुझे तो डर लग रहा है, पर वो तुम्हारी सहेली भी है जिसके लिए तुम कुछ भी कर सकती हो। अगर मैं तुम्हें रोक भी लूँ तो फिर भी तुम नहीं रुकोगी और इसके साथ लाजमी जाओगी। इससे बेहतर है कि तुम मेरी इजाज़त लेकर इसके साथ चली जाओ। और वैसे भी इसका इस दुनिया में कोई नहीं है, वो अकेली सफ़र नहीं कर पाएगी। बाकी आप दोनों का अल्लाह हाफिज़ है। तो छोटी सहेली ने बड़ी सहेली से आकर कहा कि मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकती। मैंने अपनी अम्मी से इजाज़त मांग ली है। अब हम साथ चलेंगे। 2 दिन बाद ये सफ़र पर रवाना होने के लिए घर से निकल पड़े। सफ़र काफ़ी लंबा था। ये दोनों बातें करते हुए चले जा रहे थे। चलते चलते अब रात होने वाली थी। इन्होंने सोचा कि क्यों ना किसी से रात बसर करने की इजाज़त मांगी जाए। तो इन्हें सामने एक घर नज़र आया। तो इन्होंने दरवाज़ा खटखटाया तो वहाँ पर एक औरत और इसका शोर निकल आया। इन्होंने मियाँ बीबी को कहा कि हमें आज रात यहाँ पर बसर करने की इजाज़त दी जाए। सुबह होते ही हम अपने सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। आपकी मेहरबानी होगी। ये मियाँ बीबी दोनों काफ़ी अमीर और कंजूस थे। इन्होंने लड़कियों से कहा कि हम आप लोगों को यहाँ पर सोने की इजाज़त तो दे देते हैं, लेकिन सर्दी बहुत है। आप लोगों को हमारे तहखाने में सोना होगा क्योंकि ऊपर हमारे पास सोने के लिए कोई जगह नहीं है। तो इन दोनों सहेलियों ने सोचा कि बाहर सोने से बेहतर है क्यों ना इनके तहखाने में सोकर रात बसर की जाए। घर की मालकिन इनको तहखाने के अंदर ले आई और आकर इनको वहाँ पर सोने की जगह दिखाई और खुद ऊपर सोने के लिए चली गई। इन्होंने जब नीचे देखा तो यहाँ पर पानी खड़ा था और ज़मीन के ऊपर काफ़ी मिट्टी पड़ी थी और ना ही इनके पास रज़ाई थी कि ये खुद को सर्दी से महफूज रख सकते। खैर, जैसे तैसे करके ये एक तरफ सो गए। अभी इनको सोए हुए कुछ ही देर हुई थी कि बड़ी सहेली को एक सुराख से कोई चीज़ चमकती हुई नजर आई। तो उसने इस चमकती हुई जगह के ऊपर एक ईंट उठाकर इसको ऊपर से मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया। तो छोटी सहेली ने इससे पूछा कि ये क्या माजरा था, तुमने एक सुराख को क्यों बंद किया? ये दोनों मियाँ बीबी काफ़ी जालिम लगते हैं और तुम इनके लिए भला कर रही हो। तो बड़ी सहेली ने जवाब दिया कि ये राज की बात है, इसे राज ही रहने दो। खैर, जैसे तैसे करके इनकी रात गुजर गई। सुबह सवेरे घर की मालकिन ने आकर इनको कहा कि अब आप यहाँ से रवाना हो सकते हैं। फिर इन दोनों ने इससे इजाज़त मांगकर इनके घर से रवाना हो गए। अब ये सारा दिन चलते रहे। इनका सफ़र अभी ख़त्म नहीं हो पा रहा था। अब इनके सफ़र को दूसरी रात आ गई। अब इन दोनों ने सोचा कि रात बसर करने के लिए अच्छी जगह मिल जाए। ये दुआ करते करते
ایک گھر کے سامنے پہنچ گئے۔ وہاں پر انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک عورت نے آواز دی، اندر آ جاؤ۔ یہ اندر چلے گئے۔ یہ ایک کسان کا گھر تھا۔ یہاں پر کسان اور اس کی بیوی رہتے تھے۔ یہ میاں بیوی دونوں کافی مہمان نواز تھے اور جو بھی مہمان آتا یہ ان کی اچھی خاطر تواضع کیا کرتے تھے۔ کسان کی بیوی نے ان سے پوچھا، آپ دو اکیلی لڑکیاں کہاں جا رہی ہیں؟ تو بڑی سہیلی نے بتایا کہ میرے کزن کی شادی ہے، ہم وہاں پر جا رہے ہیں۔ سفر کافی لمبا تھا تو اس لیے ہم نے سوچا کہ آج رات یہاں پر بسر کی جائے۔ کسان کی بیوی نے کہا، اچھا کیا، ہمیں آپ کی خاطر تواضع کر کے کافی خوشی ہوگی۔ کسان کی بیوی سے جتنا ہو سکا اس نے ان کی اچھی خاطر تواضع کی اور ان دونوں کو سونے کے لیے گرم بستر دیا۔ ان دونوں کی رات پہلی رات سے کافی پرسکون گزری۔ جیسے ہی صبح ہوئی تو گھر کے باہر سے کسان اور اس کی بیوی کے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ان دونوں کی آنکھ کھل گئی تو انہوں نے باہر جا کر دیکھا تو کسان اور اس کی بیوی کی بھینس مری پڑی تھی۔ ان دونوں نے کسان کی بیوی کو حوصلہ دیا۔ کسان کی بیوی کہنے لگی کہ ہماری یہ ایک ہی اکلوتی بھینس تھی جس سے ہم گزارا کر رہے تھے، یہ بھی اس دنیا سے چل بسی، اب ہم کیسے گزارا کریں گے؟ پھر بڑی سہیلی کہنے لگی، قدرت کو یہی منظور تھا۔ ان دونوں نے ان سے اجازت مانگی اور اپنے سفر کی طرف روانہ ہو گئے۔ چھوٹی سہیلی نے بڑی سہیلی سے پوچھا کہ تمہیں کیا لگتا ہے آخر ان کی بھینس کو کیا ہوا ہوگا جو یکدم اس دنیا سے چلی گئی اور ان کا آخری سہارا روزی روٹی کا ان سے چھن گیا؟ بڑی سہیلی نے کہا، یہ راز کی بات ہے، اسے راز ہی رہنے دو۔ اب یہ دونوں چاچا کے گھر پہنچ گئے۔ یہاں پر ان کا استقبال کیا گیا۔ چاچا نے کہا کہ تم میرے بھائی کی اکلوتی نشانی ہو، تم اتنا لمبا سفر کر کے یہاں پر آئی، یہی ہمارے لیے بہت ہے۔ اس کی بھتیجی نے کہا کہ چاچا جان، یہ تو ہمارا فرض بنتا تھا، آخر آپ ہمارے ابو کی جگہ ہیں۔ کچھ دنوں تک ان کے گھر شادی کا فنکشن چلتا رہا۔ آخر 3 سے 4 دن بعد شادی ختم ہو گئی۔ ان دونوں نے چاچا سے اجازت مانگی اور دوبارہ اپنے سفر کی طرف روانہ ہو گئے۔ چھوٹی سہیلی کو ان دونوں باتوں کا راز جاننا لازمی تھا۔ اس نے بڑی سہیلی سے کہا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ جب ہم ان دو مغرور لوگوں کے گھر ایک تہہ خانے میں سو رہے تھے تو تم نے سوراخ کو بند کیوں کیا تھا؟ بڑی سہیلی کہنے لگی کہ مجھے اس سوراخ میں سے ایک چمکتی ہوئی چیز نظر آئی تو میں نے اسے غور سے دیکھا تو وہاں پر سونا دفن تھا، اس لیے میں نے اس سوراخ کو کافی مضبوطی سے بند کر دیا تھا کہ ان دونوں میاں بیوی کو یہ خزانہ نہ مل پائے۔ اگر خزانہ مل جاتا تو یہ اور زیادہ مغرور ہو جاتے اور لوگوں پر ظلم کرتے۔ چھوٹی سہیلی نے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ کسان اور اس کی بیوی تو کافی اچھے بندے تھے، تو ان کی بھینس کیسے مر گئی جبکہ وہ ٹھیک ٹھاک تھی؟ تو بڑی سہیلی کہنے لگی کہ کسان اور اس کی بیوی دودھ بیچا کرتے تھے اور اس کے اندر پانی ملاتے تھے، اس لیے قدرت کو منظور نہیں ہوا، اس نے ان کی روزی کا سہارا ہی چھین لیا اور ان کو سزا دی، جو کہ اب ان کو معلوم ہو چکی ہوگی کہ وہ کیا جرم کرتے تھے۔ 2 دن کا سفر مکمل کرنے کے بعد یہ صحیح سلامت گھر لوٹ آئے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔